अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आबिदा बेगम आप सबका अपने चैनल पर इस्तकबाल करती हूँ। तो चले अब हम शुरू करते हैं उर्दू की मश्क। मैंने अपनी पिछली सारी वीडियोस में आपने बता दिया है कि उर्दू को जो ज़रूरी चीज़ें होती हैं, जैसे नून गुन्ना होता है, हाय मखलूत होता है, या और बौ का इस्तेमाल होता है, मद का इस्तेमाल होता है। तो अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो को आप जाकर देखें, मैंने उसका अलग से प्लेलिस्ट बनाया है। अगर आप चाहते हो तो वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं। उर्दू सीखने के लिए आपके लिए बहुत आसानी हो जाएगी। अब मैं आपको उर्दू की मश्क बता रही हूँ। देखिए, पहले हमको याद करना होगा हुरूफ़े तहज्जी, यानी कि अल्फ़ाबेट्स, यानी अलिफ से लेके या तक के हमको अल्फ़ाबेट्स देखना होगा। पहले हम उसको अच्छे से याद करें तो हमको वो समझने में आसानी हो जाएगी। उर्दू के अल्फ़ाबेट्स तो आमतौर पर हम सबको मालूम होते हैं, बस उर्दू में ज़ायद होते हैं। जीम, और होता है दाल, अड़ा, जा, और होता है गाफ, और क्या आता है टा, और आता है पा। तो ये हुरूफ जो हम अलिफ से लेके या तक पढ़ते हैं अरबिक में, उर्दू में ये ज़्यादते हैं। ठीक है नाज़रीन, तो चलिए हुरूफ तहज्जी जब हम समझ जाएंगे तो हमको थोड़ा सा आसानी हो जाएगी वर्ड समझने के लिए। देखें, अगर हमको एक नुक्ता लगाना होगा तो हम सिर्फ डॉट लगाएंगे एक, लेकिन अगर हमको दो नुक्ते लगाना होगा तो हम ऐसे नहीं लिखेंगे जैसे होता है ता। फिर ता को हम ऐसे दो नुक्ता नहीं लगाएंगे, बल्कि हम क्या करेंगे, ऊपर से ऐसे शुरू करते हुए ऐसे बनाएंगे जिगजैग। ठीक है, ऐसा बनाएंगे। नीचे से शुरू नहीं करें, बल्कि ऊपर से शुरू करेंगे ऐसा। ठीक है नाज़रीन, तो जब दो नुक्ते लगाना होगा तो ऐसा हो जाएगा, और तीन नुक्ते हो गए तो उसके ऊपर, या फिर हमको नीचे का लगाना होगा तो ऐसे नीचे लगाएंगे। मैंने इसका भी वीडियो बनाया है, अगर आप चाहो तो वहाँ पर देख सकते हो उर्दू के वीडियोस में। तो चलें, जब हम हुरूफ़ तहज्जुद से समझ लेंगे तो हमारे लिए दूसरा काम क्या होगा, हुरूफ को जोड़कर वर्ड बनाना, यानी कि मिले जुले हुरूफ। ठीक है नाज़रीन, देखिए मिले जुले हुरूफ, जैसे हो गया बालाम बल, जीम बा जब, ता काफ तक। ये दो हुरूफ वाले हो गए। अगर हमको बनाना है तीन चार वाले वर्ड तो भी हम उसको ऐसे ही लिखेंगे, जैसे देखिए पतंग, और हम लिखेंगे इरम, नाम है इरम। देखिए नाज़रीन, तो ये क्या है, मिले जुले हुरूफ, यानी कि सिर्फ हुरूफ को जोड़कर बनाना। हुरूफ को हम जोड़ते जाएंगे तो वर्ड बनते जाएंगे। ये वो हुरूफ हैं जहाँ पर हम कोई भी वर्ड खींच रहे नहीं हैं, बल्कि जल्दी पढ़ रहे हैं। बल, जब, तक, गुल, मल, हल। तो ये सारे हुरूफ क्या है, एक के बाद एक हुरूफ को, हर्फ को हम जोड़ते जाएंगे, यानी कि अल्फ़ाबेट टू अल्फ़ाबेट। इसके अंदर हम ना किसी को खींच रहे हैं, ना हम आवाज़ को नीचे ऊपर कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं। तो ये हो गए हैं मुरक्कबात, यानी कि मिले-जुले हुरूफ। इसको क्या कहते हैं, हम मुरक्कबात कहते हैं। ठीक है नाज़रीन, जब आपको ये समझ में आ जाएगा तो अब हमको तीसरा काम क्या करना होगा। देखें, जब आवाज़ को ऊपर ले जाना होगा या फिर आवाज़ को नीचे ले जाना होगा खींचने के लिए, तो हम क्या करेंगे। देखिए, ये है जल। ठीक है, हम यहाँ पर कुछ भी नहीं खींच रहे हैं, तो ये हो गया जल, जा जीम लाम ज़बर जल। लेकिन अगर हमको जीम खींच कर पढ़ना है, ऊपर की तरफ करना है, तो यहाँ पर जब हम क्या करेंगे, जीम को अलिफ के साथ लिखेंगे। जी अलिफ ज़बर जा, लाम मिला देंगे तो वो हो जाएगा जाल। ठीक है नाज़रीन, तो जब आवाज़ ऊपर की तरफ खींचना होगा तो हम उसकी तरफ इस्तेमाल करेंगे, उसके लिए ज़बर के लिए इस्तेमाल किसका होगा, अलिफ का। ठीक है, अगर हमको ज़े का इस्तेमाल करना है, जैसे देखिए, हमने बोला मिल, यानी कि मीम लाम ज़ेर मिल। और अगर हमको खींचना है ज़ेर, यानी कि ज़ेर के आवाज़ को नीचे खींचना होगा, तो जब हम क्या लगा देंगे, या। जैसे हम बोलेंगे मील, यानी कि 1 मील 2 मील जैसे कहते हैं वो मील, यानी कि मीम या ज़ेर मील, फिर हम ले देंगे लाम। तो समझ में आ गया कि ज़ेर को जब खींचना होगा तो हम वहाँ पर इस्तेमाल करेंगे या। और नाज़रीन, मैंने आपको बताया था या का इस्तेमाल दरमियान में होगा,
یا شروع میں ہوگا تو ہم 2 نقطوں والی یا لکھیں گے، اور جب آخر میں استعمال ہوگا تو ہم وہاں پر یا کو پورا لکھیں گے. ٹھیک ہے، دیکھیے یہ ہو گئی اور ایک مشق. اب ہم دیکھیے کہ پیش کو کیسے لکھا جائے گا. دیکھیے ہم کو بولنا ہے چاق، یعنی کہ دیکھیے چا ہم کھینچیں گے اور یہ قاف ہو گیا، لیکن اگر ہم کو پیش کے ساتھ لکھنا ہوگا تو ہم جیسے لکھنا ہے چاقو، قاف کی بات کو آگے کرنا ہوگا تو ہم کیا کر دیں گے، قاف واو پیش کو کر دیں گے، تو یہ ہو جائے گا چاقو. تو سمجھ آ گیا. دیکھیے تو سمجھ آ گیا کہ جب ہم کو پیش کھینچنا ہوگا تو ہم وہاں پر لگا دیں گے واو. یہ ہو گیا ہمارے لیے تیسرا سبق. پہلا سبق یہ ہے کہ ہم حروف تہجی کو اچھے سے یاد کریں اور اس کو لکھنا سیکھیں اچھے سے. اور پھر دوسرا سبق ہمارے لیے ہو گیا ہے حروف مرکبات، یعنی کہ ملے جلے حروف. یہاں پر ہم صرف حروف کو جوڑتے جائیں گے، نہ ہم زبر کو کھینچنے کے لیے کچھ استعمال کریں گے، نہ ہی زیر کو کھینچیں گے، نہ ہی پیش. یعنی کہ زبر زیر پیش، جیسے بل جب تک، ایسے ہی یہ زبر کے ساتھ ہو گیا ہے. اور اگر ہم کو زیر کے ساتھ لکھنا ہوگا، جیسے چت تا چین تا زیر چت، غین لام پیش غل، تو یہ زبر زیر پیش کے حروف ہیں. یعنی کہ ہم یہاں پر کچھ بھی نہیں کھینچیں گے، بس حروف کو جوڑتے ہوئے لکھیں گے. یہ ہو گیا دوسرا سبق. ہمارے لیے تیسرا سبق کیا ہے، حروف کو کھینچنا. تو اگر ہم کو زبر کھینچنا ہوگا تو ہم لگائیں گے الف، زیر کھینچنا ہوگا تو لگائیں گے یہ چھوٹی والی یا، بڑی والی یا نہیں لگائیں گے، چھوٹی والی یا کھینچنے کے لیے لگائیں گے. اور پیش کھینچنا ہوگا تو ہم لگائیں گے واو. دیکھیے زبر کھینچیں گے تو ہم لگا دیں گے جال، کال، کاٹ، بال. تو ہم جہاں کھینچیں گے آواز اوپر کی طرف تو سب جگہ ہم کیا کریں گے، زبر کے ساتھ الف لگائیں گے. اور ہم جیسے اگر زے لکھنا ہوگا تو ہم کیسے لکھیں گے، کرسی. دیکھیے سین ہم کھینچ رہے ہیں تو یا کے ساتھ لکھیں گے. در زی، دال را ہم جلدی پڑھ رہے ہیں اس لیے دال را لکھیں گے حسرت. زی ہم کھینچ رہے ہیں اس لیے ہم یا لگائیں گے. اور اگر لکھنا ہے با جی، دیکھیے ہم با اوپر کھینچ رہے ہیں اس لیے با الف کے ساتھ آئے گا، جی آواز نیچے جا رہی ہے اس لیے آئے گا یا کے ساتھ، چھوٹی یا کے ساتھ. یہ ہو گیا زبر کی مشق. یہ ہو گئی زیر کی مشق. اب اگر ہم کو پیش لگانا ہوگا تو ہم کیسے لگائیں گے، دیکھیے بدل، بد بو، با واو کے ساتھ بد بو. بو ہم کھینچ رہے ہیں اس لیے واو لگائیں گے. اور اگر لکھنا ہے ہم کو چاقو، اور خالو، دیکھیے خا اوپر کی طرف جاتا ہے، لو لام و پیش لو، خالو. خالو ایسے بھی آتا ہے، خالو جو ہوتے ہیں ہمارے انکل، ان کے لیے جو بولا جاتا ہے وہ ورڈ. تو دیکھیے سمجھ آ گیا آپ کو. تو زبر کھینچنا ہوگا، پہلے تو زبر زیر پیش کو کھینچنا نہیں ہوگا تو ہم سب کو ملا کر لکھیں گے. اور اگر زبر زیر پیش کو لکھنا ہوگا تو ہم وہاں پر الف یا واو کا استعمال کریں گے. زبر کے لیے الف، یا کے لیے زیر کے لیے یا، اور واو کے لیے پیش کے لیے واو. تو ٹھیک ہے ناظرین، آپ ایسے ہی حروف کو جوڑ کر لکھنا سیکھیے. سمجھ لیجئے کہ جب آواز کو اوپر کرنا ہوگا تو کیا آئے گا، نیچے کرنا ہوگا تو کیا آئے گا، اور آواز آگے جا رہی ہے تو کیا آئے گا. اس کو آپ سمجھیں ان 3 باتوں کو. پھر میں انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو میں ملوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.